बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियाँ बीवी के बाहिमी ताल्लुकात में अहम बात यह है कि दोनों अपने फ़राइज़ को पहचानें। शोहर के क्या फ़राइज़ हैं और बीवी के क्या फ़राइज़ हैं, हर एक अपने फ़राइज़ अदा करने की फ़िक्र करे। दर हकीकत ज़िंदगी की गाड़ी इसी तरह चलती है। अगर दोनों अपने फ़राइज़ का एहसास करें तो फिर ये ज़िंदगी इस्तेवार हो जाती है। अगर इंसान इन पर अमल कर ले तो दुनिया भी दुरुस्त हो जाए और आखिरत भी दुरुस्त हो जाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात हकीम ज़ात है और इसके अहकामात हिकमतों से भरपूर हैं। अल्लाह ताला ने अपनी हिकमत के तहत ये अहकामात और दर्जात तय किए हैं और अल्लाह ताला ने मर्द को क़ुव्वत और रुतबे के लिहाज से फ़ौक़ियत दी है और ये फ़ौक़ियत देकर उसको पाबंद भी किया है और इसके लिए भी हदूद मुख्तस की हैं जिस तरह के औरतों के लिए हदूद हैं। और इस्लामी तालीमात में औरतों को उनके हक़ूक़ के बारे में ज़्यादा मुतनब्बह किया गया है, क्योंकि औरतों की फ़ितरत में ये चीज़ पाई गई है कि वो नाशुक्री और नाफरमानी करती हैं और अपनी मर्ज़ी पर चलने की कोशिश करती हैं। आज की वीडियो में हम आप लोगों को शादीशुदा औरतों के कुछ मख़सूस हक़ूक़ से आगाह करने जा रहे हैं और ऐसी बीवियों के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी बताएंगे, जो कि अपने शोहरों के अपने पास आने से रोकती हैं, उनकी नाफरमानी करती हैं और उन्हें नाराज़ करती हैं। इस बारे में जानने के लिए आप लोगों से इल्तिमास है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, शेखुल इस्लाम इमाम इब्न तमीमा ने लिखा है कि नेक औरत हकीकत में वही है जो अपने शोहर की इताअत और फर्मा बरदारी पर मुदावमत और हमेशगी बरते। अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हक़ अदा करने के बाद औरत के लिए अपने शोहर के हक़ से बढ़कर कोई भी हक़ नहीं है। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने औरत को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने के लिए रिश्ते बनाए हैं, जैसे बाप अपनी बेटी को और भाई अपनी बहन को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करता है। इसी तरह शादी के बाद औरत के लिए उसकी कुल कायनात उसका शोहर ही होता है, जो उसकी हिफाजत और नफ़े नुकसान का भी ज़िम्मेदार होता है और औरत की पहचान उसके ख़ानदान से ही होती है, यानी उसके शोहर का घर ही उसका असल घर है जहाँ उसने सारी ज़िंदगी गुजारनी होती है। वालिदैन के घर तो वो थोड़े ही अरसे की मेहमान होती है। यही वजह है कि औरत को इस चीज़ का पाबंद बनाया जाए कि वो अपने शोहर की कदर करे, उसकी फरमाबरदारी करे और उसके ज़िम्मे जो हक़ूक़ हैं उन्हें भी अदा करे। और यहाँ तक फरमाया गया है कि औरत के लिए अल्लाह ताला की रज़ा उसके खामद की रज़ा में छुपी हुई है। अगर उसका शोहर उससे नाराज़ है तो अल्लाह भी उससे नाराज़ है, और अगर उसका शोहर उससे राज़ी है तो अल्लाह भी उससे राज़ी है, और अगर उसने अपने शोहर को नाराज़ किया तो अल्लाह को भी नाराज़ किया। नाज़रीन, अगर औरत अपनी ज़िंदगी को अल्लाह के अहकाम और हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करते हुए गुजारे और साथ में अपने शोहर की फरमाबरदार भी हो तो उसके लिए बशारतें भी हैं जो आगे चलकर हम आपको बताएंगे। लेकिन अगर औरत दीन के बाकी अहकामात पर तो चलती है और शोहर की नाफरमानी करती है तो ऐसी औरतों के लिए फरमान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको बताते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब आदमी अपनी बीवी को अपने बिस्तर की तरफ बुलाए फिर औरत ने इनकार कर दिया और शोहर ने इसी तरह नाराज़गी की हालत में रात बसर की तो फरिश्ते उस औरत पर सुबह तक लानत भेजते रहते हैं। बारिवायत मिशकात शरीफ और सही बुखारी। नाज़रीन, इस हदीस में दो बातें हैं, यानी अगर तो औरत का इनकार करना बग़ैर किसी उज़र शरई के हो, और दूसरी ये कि औरत के इनकार करने की वजह से शोहर नाराज़ हो जाए और नाराज़गी में ही पूरी रात गुजर जाए। अलबत्ता अहले इल्म हज़रात का कहना है कि अगर बीवी जायज़ शरई उज़र, बीमारी या तकलीफ़ या माहवारी की वजह से इनकार करेगी तो मज़कूरा वईद उसके लिए नहीं है। नीज़ बहलाकर प्यार मोहब्बत से उसका ज़हन दूसरी तरफ मुतवज्जा कर दे, इसमें सरीहतन इनकार भी न पाया जाए और अपनी मंशा भी पूरी कर ले तो ये भी वईद में दाखिल नहीं है। कुरान और हदीस में औरत को शोहर की मुकम्मल फरमाबरदारी का हुक्म दिया गया है। अगर शोहर बीवी को किसी बात से मना करे
تو بیوی پر اس کی بات کا ماننا لازم ہے۔ حدیث میں تو یہاں تک کہ ہے اگر اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو سجدہ روا ہوتا تو عورت کو حکم ہوتا کہ وہ اپنے شوہر کو سجدہ کرے، لیکن یاد رہے کہ خلاف شرع امور میں شوہر کی اطاعت ضروری نہیں ہے، بلکہ شوہر اگر بیوی کو کسی معصیت کا حکم کرے تو بیوی کے لیے اس کی بات ماننا جائز نہیں، اور شوہر کے لیے یہ جائز نہیں کہ وہ اپنی بیوی کو اس کے والدین سے ملنے سے روک دے اور قطع تعلق کرا دے۔ ناظرین، احادیث سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ بیوی کے لیے جائز نہیں کہ وہ بغیر کسی شرعی عذر کے اپنے خامد سے علیحدہ رہے اور اسے اس کا حق نہ دے۔ اس کے بارے میں بہت سی احادیث وارد ہیں جن میں اس عورت کے لیے بہت ہی سخت قسم کی وعیدیں بیان کی گئی ہیں جو اپنے خامد سے دور رہتی ہیں، اور احادیث میں سے چند آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی عورت اپنے خامد کا بستر چھوڑ کر رات بسر کرے تو اس کے واپس آنے تک فرشتے اس عورت پر صبح تک لعنت کرتے رہتے ہیں۔ بروایت صحیح بخاری کتاب النکاح حدیث نمبر 4795۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک روایت میں بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، جو شخص بھی اپنی بیوی کو اپنے بستر پر بلائے اور اس کی بیوی آنے سے انکار کر دے تو آسمان والا اس پر ناراض رہتا ہے حتیٰ کہ اس کا خاوند اس سے راضی ہو جائے۔ صحیح مسلم کتاب النکاح حدیث نمبر 1736۔ طلق بن علی رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب خاوند اپنی بیوی کو اپنی حاجت پوری کرنے کے لیے بلائے تو اسے آنا چاہیے، اگرچہ وہ تندور پر ہی کیوں نہ ہو۔ سنن ترمذی کتاب الرضا حدیث نمبر 1080۔ تو ناظرین، یہ تھی وہ روایات جن میں عورت کو اس بات سے آگاہ کیا کہ اگر وہ اپنے خامد کی نافرمانی کرتی ہیں تو وہ نہ صرف اپنے خامد کی نافرمانی ٹھہرتی ہیں بلکہ وہ اللہ کی بھی نافرمان ہو جاتی ہیں اور اللہ کی فرشتوں کی لعنت کی مستحق ہوتی ہیں۔ اس لیے ہر عورت اس امر کا خاص خیال رکھے تاکہ دنیا اور آخرت کے نقصان سے بچ سکے۔ جیسا کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا، وہ عورت جس کی موت اس حال میں ہو کہ اس کا خامد اسے راضی ہو تو وہ جنت میں ضرور داخل ہوگی۔ پھر فرمایا، وہ عورت جس نے 5 وقت نماز ادا کی، رمضان المبارک کے روزے بھی رکھے، اپنی شرم گاہ کی حفاظت کی، اپنے شوہر کی اطاعت کی، قیامت کے دن اس سے کہا جائے گا کہ جس دروازے سے تو جانا چاہے جنت میں داخل ہو جا۔ خوش نصیب ہے وہ عورت جو اپنے خامد کی فرما برداری کے ساتھ ساتھ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کی بھی پابندی کرتی ہے۔ ناظرین، ایسی عورت کی دنیاوی نقصان کے بارے میں آپ کو بتاتے چلیں۔ فقہا نے بیان کیا ہے کہ جب عورت اپنے خامد کے ساتھ رات گزارنے اور اس کے بستر پہ جانے سے اپنے آپ کو روکے تو اس کا حق نفقہ اور تقسیم کا ختم ہو جاتا ہے، کیونکہ نفقہ تو استمتاع کے بدلے میں ہے، اور ایسی عورت کو اپنے خامد کی نافرمان کہا جائے گا، یعنی جب بیوی نافرمانی کرنے لگے تو اس کا نفقہ ختم ہو جاتا ہے۔ اس لیے نفقہ تو اطاعت اور اپنے آپ کو خامد کے سپرد کرنے کے عوض میں ہوتا ہے۔ نافرمانی کی صورت میں خاوند اس سے بری الذمہ ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ تو ناظرین، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ زندگی رہی تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔